हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ज़रूरी सवाल का जवाब। और पिछले दिनों में ये सवाल जो है वो काफ़ी गर्दिश कर रहा था कि यीशु का नाम जो है वो किसने रखा। तो बहुत सारे लोगों के अपने अपने अलग अलग नज़रियात थे। कोई बोल रहा था फरिश्ते ने रखा, तो हर कोई अपनी सोच के मुताबिक बता रहा था। लेकिन जो लोग अपनी सोच के मुताबिक ये सारी चीज़ें बताते हैं वो बाइबल को उस तरीके से समझ के नहीं पढ़ते। तो आइए मैं आपको अकॉर्डिंग टू बाइबल बताऊंगी कि यीशु का नाम एक्चुअली में किसने रखा था। तो खुदा के पाक कलाम में से मेरे साथ निकालिएगा मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब और उसकी 19 आयत से जब हम 21 आयत तक पढ़ते हैं तो यहाँ पे लिखा है, बस उसके शोहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वह इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ए यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुद्दस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। आमीन। तो यहाँ पे फरिश्ता जो है वो यूसुफ के पास आता है और ख्वाब में उसे दिखाई देता है और यूसुफ से कहता है कि अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुद्दस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना। तो फरिश्ता जो है वो यूसुफ को ख्वाब में दिखाई दे के यूसुफ से कह रहा है कि तू उसका नाम यस्सु रखना। फरिश्ता मैसेंजर के तौर पे ख्वाब में यूसुफ को दिखाई देता है और वो यूसुफ तक एक मैसेज पहुंचाता है कि मरियम के यहाँ एक बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना। नाम रखने के बारे में फरिश्ता किसको बोल रहा है? यूसुफ को बोल रहा है। तो बहुत सारे लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि यीशु मसीह का नाम जो है वो फरिश्ता ने रखा, जबकि फरिश्ता ने ख्वाब में दिखाई दे के उसे मैसेज दिया था कि उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना। और आगे चल के जब हम पढ़ते हैं तो यूसुफ फिर ऐसा ही करता है। तो यहाँ पे जो सारा डाउट है वो क्लियर हो जाता है जब हम बाइबल को पढ़ते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का नाम जो है वो यूसुफ रखता है, लेकिन ये नाम उसे फरिश्ता ख्वाब में आके बताता है। तो मेरा ईमान है कि इस शॉर्ट सी नॉलेज के वसीला से आपको बरकत मिली है, आपको सीखने को मिला है। तो इसी तरह खुदा के कलाम को सोच समझ के पढ़ें, थोड़ा गहराई में पढ़ें, ताकि जिन चीज़ों से आप वाकिफ़ नहीं हैं खुदा का कलाम आपको इन चीज़ों से वाकिफ़ करवाए। क्योंकि जब हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं तो हमारा ध्यान ज्ञान पूरी तरह से खुदा के कलाम पे होना चाहिए, ताकि हम बाइबल की बातों को, खुदा के मुंह की बातों को अच्छे से समझ सकें। आमीन। तो आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदावन तू जो अल्फा तो ओमेगा, तो इब्तिदा तो इंतहा है। खुदावन तो अव्वल तो आखिर, तो यहोवा एलोहीम है। खुदावन मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावन हम आपका शुक्र करते हैं खुदावन कि आपने खुदावन हमें ये जिंदा और मैसर कलाम दिया खुदावन, जिससे हम सीख सकते हैं खुदावन और अक्ल और दनाई को पाते हैं खुदावन। क्योंकि खुदावन इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसे आसमान से ना दिया जाए। खुदावंद तो हर एक जान को छू खुदावंद। जितने भी खुदावंद लोग इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं खुदावंद, हिकमत की रूह देख खुदावंद, ताकि तेरे कलाम के गहरे भेदों को खुदावंद लाइक तौर पे समझ सके खुदावंद तो अपना फजल वाला हाथ खुदावंद, अपना बरकत वाला हाथ बढ़ा खुदावंद, और हमें अक्ल समझ और दनाई दे खुदावंद। तेरा कलाम खुदावंद जो बंद बंद और गुदे गुदे में से होके गुजर जाता है खुदावंद,
تو اپنے کلام میں خداوند ہماری رہنمائی کر خداوند، تاکہ کوئی بدی ہم پہ تسلط نہ پائے خداوند، کوئی بری تاثیر خداوند اس کلام کو چرا نہ لے جائے خداوند، بلکہ تیرا کلام خداوند ہماری زندگیوں میں خداوند دو دھاری تلوار کی مانند کام کرے خداوند، اور ہر طرح کی بدیوں کو، ہر طرح کی ناراضگیوں کو خداوند ہماری زندگی سے ریزہ ریزہ کر کے باہر نکال پھینکے۔ اور بھی شمندرا ہلارا بھی ہلارا قبر بھی اندرو کو رو بھی بلیارا زی ہلالیا شندرا کھارا بیارا خداوند، اس وقت جتنے بھی لوگ مجھے لائیو دیکھ رہے ہیں خداوند، تیرے کلام کو سن رہے خداوند، تو ان تمام لوگوں کو چھو خداوند اور بلیس کر خداوند۔ اگر کوئی بیمار ہے خداوند تو یسوع تیرے نام سے وہ بیماری کے بستر سے اٹھ کھڑا ہو، سارے چکن گنیا کے پین یسوع کے نام سے جاتے رہے، سارا فیور یسوع کے نام سے جاتا رہے، سارا وائرل فیور یسوع کے نام سے جاتا رہے، ساری گلے کی پرابلم، ساری ہڈیوں کی پرابلم، ساری سٹمک کی پرابلم، سارا کینسر ابھی اور اسی وقت رائٹ ناؤ یسوع کے نام سے ان کی باڈی کو چھوڑے اور جائے۔ اور بھی کبری اندارا کھارا زہیل علی رما اندارا کارا بابریا بلی البی ہندرول رو ببری البی ربا خداوند، تو اپنی ہیلنگ کو خداوند، اپنی شفا کو خداوند کے لیے جاری کر دے خداوند، کیونکہ خداوند تو ہمارا ہیلر ہے، تو ہمارا منجی ہے، تو ہمارا شفا دینے والا شافی ہے، جو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے خداوند۔ سارا چیسٹ انفیکشن یسوع کے نام سے جاتا رہے خداوند، چھوٹے بچوں سے لے کے خداوند تو بڑوں تک کو چھو خداوند، جن کو خداوند چیسٹ انفیکشن ہے خداوند، یسوع کے نام سے سارا چیسٹ انفیکشن ابھی اور اسی وقت رائٹ ناؤ انہیں چھوڑے اور جائے۔ سارا ڈپریشن یسوع کے نام سے جاتا رہے، ساری سکن کی الرجی یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ اور بھی ہندارا کھارا زہیل علی رما اندارا کارا بابارا ببری البی ربا خداوند، تیرا پاک روح خداوند کثرت سے خداوند انہیں ٹچ کرے، انہیں چھوئے خداوند، اور انہیں ہیل کرے خداوند۔ تو اپنے آسمان کی کھڑکیاں خداوند کھول کے خداوند ان کے لیے کثرت کی برکت کو جاری کر دے خداوند۔ تو رحیم ہے، تو عظیم ہے، تو قادر خدا ہے، جو سب کچھ کرنے میں قدرت رکھتا ہے۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، ایک ایک کو چنا خداوند، اور اپنے کلام میں خداوند تو ہماری رہنمائی کرنا خداوند، تاکہ ہم خداوند تیرے کلام کو سیکھتے رہیں خداوند اور سمجھدار بنتے جائیں خداوند۔ خداوند ہماری عقل سمجھ ناقص ہے خداوند، لیکن تیری عقل اور سمجھ کامل ہے خداوند۔ تو اپنی عقل اور سمجھ دے خداوند، اپنی دنائی دے خداوند، تاکہ تیری دنائی میں چلتے ہوئے خداوند ہم بھی سمجھدار بن جائیں خداوند۔ تو رحم کی نگاہ کر، تو ترس کی نگاہ کر خداوند، تمام دیکھنے سننے والی جانوں پہ خداوند تیری برکت کو مانگ لیتی خداوند، ایک ایک کو چھونا اور بلیس کرنا، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو، ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں۔ تو اسی طرح اگر آپ اور بھی میری ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے پیج تک بھی پہنچے اور آپ بھی اس کے وسیلہ سے برکت پا سکیں۔ گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ، ہالیلویا، آمین۔